मोहम्मद बिन सलमान की, जिसे इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़ा टॉप का लीडर माना जाता है, उसने भारत का बड़ा कामयाब दौरा किया है और पाकिस्तानी इंतजार करते रहेंगे कि मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान भी आएंगे। मगर उन्होंने पाकिस्तान आने का इरादा तो किया था, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं आए और पाकिस्तान का मीडिया खबरें भी चलाता रहा। बट मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आ रहे हैं, उनका पाकिस्तान का दौरा जो है वो फिक्स हो गया है। वो पाकिस्तान में चंद घंटों का क़याम करेंगे, वो पाकिस्तान में आकर मुलाकातें करेंगे, वो पाकिस्तान के अंदर आकर पाकिस्तान के हालात के ऊपर डिस्कशन करेंगे। बहुत कुछ कहते रहे हमारे मीडिया वाले, मगर मोहम्मद बिन सलमान ने भारत का बड़ा कामयाब दौरा किया। उन्होंने वहाँ पर बहुत बड़े बड़े एग्रीमेंट किए, वहाँ पर बहुत बड़े बड़े उन्होंने प्रोजेक्ट्स शुरू करवाने का ऐलान किया, लेकिन फिर वो वहाँ से पाकिस्तान की फ़िज़ा या पाकिस्तान की फ़िज़ा इस्तेमाल करते हुए वापस चले गए। आए भी पाकिस्तान की फ़िज़ा इस्तेमाल करते हुए, गए भी पाकिस्तान की फ़िज़ा इस्तेमाल करते हुए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर उन्होंने स्टे नहीं किया। अब ये जो उन्होंने स्टे नहीं किया, पाकिस्तान के अंदर रुके नहीं है। 2019 में हालांकि वो आए थे, यहाँ पर उन्होंने रुके भी थे, यहाँ पर उन्होंने स्टे भी किया था, यहाँ पर उन्होंने मुआहदे भी किए थे, लेकिन अब वो रुके भी नहीं है, उन्होंने स्टे भी नहीं किया, उन्होंने पाकिस्तानियों की बात भी नहीं सुनी है। तो ये क्यों, ऐसा क्यों हुआ है? अब ये जो क्यों है, इसका जवाब बड़ा दिलचस्प है, जो पाकिस्तानियों को जानना बड़ा जरूरी है। पाकिस्तानियों को जानने के लिए ताकि पाकिस्तानियों को पता चल सके कि पाकिस्तान इस वक्त किस डगर पे चल रहा है, पाकिस्तान इस वक्त किस रास्ते पे चल रहा है, पाकिस्तान इस वक्त किस सिमत में चल रहा है। और उसके बाद पाकिस्तानियों को ये भी अंदाजा हो जाएगा कि मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान ना आने का फैसला क्यों किया और वो क्यों भारत आया और फिर भारत से वापस चला गया। भारत से वापसी के ऊपर वो पाकिस्तान नहीं आया और ना ही भारत जाते वो पाकिस्तान आया था। ये तमाम जो मामला हैं, इन मामलों के ऊपर मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताऊंगा। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मोहम्मद बिन सलमान ने भारत के साथ कितने मुआहदे किए हैं, कितने भारी कितने ज़्यादा मुआहदे किए हैं और उनका भारत को आने वाले वक्त के अंदर कितने बड़े पैमाने पर नुकसान, जो फ़ायदा है वो होने जा रहा है और उनका जो नुकसान है वो उस हवाले से कम होने जा रहा है कि जो उनको माजी के अंदर आज तक होता रहा है। क्योंकि वहाँ पर रोज़गार के हवाले से बहुत सारे मसाइल थे, तालीम के हवाले से बहुत सारे मसाइल थे, सेहत के हवाले से बहुत सारे मसाइल थे, टेक्नोलॉजी के हवाले से बहुत सारे इशूज़ थे। तो ये जितने भी नुकसान थे, अब मोहम्मद बिन सलमान ने इन सारे नुकसान को पुर करने का ऐलान किया है और वो भारत के अंदर बहुत भारी इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। तो ये तमाम जो मामला हैं, हालात हैं, इनके ऊपर मैं आपको तफसीली बात बताऊँगा। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर गिड़गिड़ाकर ये दुआ कर रहे हैं कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी ज़्यादा उम्मीदें भी रखती है, बड़ी ज़्यादा मोहब्बत भी करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी ज़्यादा मोहब्बत करता है, बड़ी ज़्यादा उम्मीदें रखता है। अगर आप भी हमेशा की तरह मिलकर हम सबके साथ मिलकर इस दुआ के अंदर शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन ज़रूर लिख दीजिएगा। और अगर अब तक आपने हमारे फेसबुक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना भी हरगिज़ मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस इस तरह बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, अब ये जो सूरत हाल बनी है कि मोहम्मद बिन सलमान के हवाले से एक जानिब तो ये कहा जाता रहा पाकिस्तानी मीडिया की जानिब से कि वो पाकिस्तान आएंगे, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं आए। फिर वापसी पे जब वो भारत पहुंच गए तो वापसी के हवाले से ऐलान किया जाता रहा, पाकिस्तान का मीडिया खबरें देता रहा कि जी मोहम्मद बिन सलमान वापसी में पाकिस्तान आएंगे, लेकिन फिर वो पाकिस्तान नहीं आए और वो पाकिस्तान आए बगैर ही भारत पहुंचे और फिर पाकिस्तान आए बगैर ही वो भारत से अपने मुल्क सऊदी अरब वापस चले गए। अब ये जो सारे हालात हैं, इन सारे हालात को समझने के लिए हमें कम से कम 5 साल पीछे जाना पड़ेगा, जब मोहम्मद बिन सलमान ने एक तकरीर की थी और उस तकरीर के अंदर मोहम्मद बिन सलमान ने ये ऐलान किया था कि जी अब मैं मिडल ईस्ट को और उसके साथ साथ ये जो एशियाई खित्ता है इसको मैं यूरोप बनाने जा रहा हूँ। जिस मुल्क ने मेरा साथ देना है साथ दे, जिस मुल्क ने मेरा साथ नहीं देना वो बेशक बैठा रहे, लेकिन मैं अपने इस मिशन को लेकर आगे चलूँगा और मैं इस पूरे खित्ते को यानी कि मिडल ईस्ट को और मिडल ईस्ट के साथ साथ ये जो एशियाई खित्ता है इसको मैं यूरोप बनाऊँगा। और फिर जिस तरह लोग यूरोप जाया करते थे टूरिज्म के लिए, नौकरियों के लिए, कारोबार के लिए, इसी तरह वो इस खित्ते के अंदर भी आया करेंगे। ना सिर्फ जो मिडल ईस्ट है उसके अंदर आया करेंगे बल्कि एशिया के अंदर भी आया करेंगे। अब ये जो ऐलान उसने किया था, तो इस ऐलान के बाद उसने फिर अब आस्ता आस्ता सबसे पहले अपने मुल्क को खड़ा करना शुरू किया। देखिए अब उसने जो तेल के ऊपर उसकी जो डिपेंडेंसी थी वो उसने बिल्कुल ख़त्म कर दी है। अब वहाँ पर जो सियाहत है उसको अरूज पर पहुँचा चुका है। फुटबॉल को वहाँ पर ले आया। पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला, सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला जो खेल है फुटबॉल, जिसके हवाले से ये सोचा भी नहीं जा सकता था कि वो सऊदी अरब के अंदर आ सकते हैं, वो सऊदी अरब के अंदर आ चुका है। और वहाँ पर वर्ल्ड कप, क्रिकेट के वर्ल्ड कप की तैयारी की जा रही है, फुटबॉल के वर्ल्ड कप की तैयारी की जा रही है, दीगर जो बड़े बड़े जितने भी बड़े बड़े इवेंट्स होते हैं उनकी तैयारी के हवाले से सऊदी अरब जो है वो मुज़ाकरात कर रहा है, बात कर रहा है। बड़े बड़े रोनाल्डो जैसे बड़े बड़े खिलाड़ी सऊदी अरब ने खरीद लिए हैं, वो सऊदी अरब के अंदर पहुंचे हुए हैं। मेसी जैसे बड़े बड़े खिलाड़ियों के साथ डील कर रहे हैं। तो ये जो मामला थे, ये जो हालात थे सऊदी अरब के हवाले से किसी ने कभी नहीं सोचे थे, लेकिन मोहम्मद बिन सलमान ने सब कुछ मुमकिन कर दिखाया है। मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब की जो यूथ है उसको मजबूर कर दिया है ये बात मानने पर कि हम किसी से पीछे नहीं है, बल्कि अब जो सऊदी अरब के नौजवान है वो मोहम्मद बिन सलमान से बड़े खुश हैं, वो बड़े राजी हैं, वो बड़ा अच्छा इसको समझते हैं। और उनका ये कहना है कि मोहम्मद बिन सलमान जिस तरह उनके मुल्क को लेकर चल रहा है तो अब वो यूरोप नहीं जाया करेंगे, अब वो यूरोपीय कंट्रीज़ में नहीं जाया करेंगे सियाहत के लिए, बल्कि वो अपने मुल्क के अंदर यूरोपीय कंट्रीज़ के लोगों को बुलाया करेंगे कि जी आप यहाँ पर आइए और आकर हमारे मुल्क के अंदर जो सियाहत है वो कीजिए, हमारे मुल्क के हालात देखिए, हमारे मुल्क की खूबसूरती देखिए। और मोहम्मद बिन सलमान इसके ऊपर बड़े ज़्यादा पैमाने पर काम कर रहा है। अब इसके बाद जो सबसे अहम बात है कि वो जो गया है इंडिया के अंदर,
تو اس نے 5 سال پہلے جو اسپیچ کی تھی اس اسپیچ کے اندر سے بڑے واضح طور پر یہ بھی کہا تھا کہ جی میں اس ملک کو سب سے زیادہ پیورٹی دوں گا کہ جس ملک کے اندر امن آئے گا، اور امن لانے کے حوالے سے بھارت نے جو کردار ادا کیا ہے پوری دنیا اس کے اوپر دیکھ رہی ہے، پوری دنیا کی نظریں بھارت کے اوپر آئے کہ اب G20 جو بھارت نے کروایا ہے تو یہ امن تھا اس ملک کے اندر، تبھی G20 وہاں پر ہو پایا ہے کہ دنیا کے جو بڑے بڑے لوگ تھے، بڑی بڑی جو 20 ریاستیں ہیں، 20 ممالک ہیں، ان کے جو سربراہان تھے وہ وہاں پر آئے ہوئے تھے، ان کے جو صدور تھے وہ وہاں پر آئے ہوئے تھے، تو یہ کوئی چھوٹی اچیومنٹ نہیں تھی بھارت کی، یہ بہت بڑی اچیومنٹ تھی۔ اور محمد بن سلمان جب وہاں پر گیا تو اس کو وہاں پر نظر آیا، اس کو جب وہاں پر بتایا گیا کہ یہاں پر تو کرائم ریشو اتنی کم ہو چکی ہے، یہاں پر جو ٹیررزم ایشوز تھے وہ اس لیول تک کم کر لیے ہم نے، یہاں پر جو کالا دھن تنظیمیں تھیں ان کو ہم نے اس حد تک کنٹرول کر لیے، یہاں پر جو منی لانڈرنگ تھی اس کو ہم نے اس حد تک اس کے اوپر قابو پا لیے، یہاں پر جو بڑے بڑے مافیاز تھے ان کو ہم نے اس حد تک نتھ ڈال لیے۔ یہ سارے معاملات جب وہاں پر دکھائے گئے محمد بن سلمان کو، تو اس کے بعد ہی محمد بن سلمان نے پھر اس ملک کے ساتھ معاہدے کرنے کا اعلان کیا، پھر کہا کہ ٹھیک ہے آپ کے ملک میں امن آیا ہوا ہے، میں آپ کے ساتھ بڑی بھاری معاہدے کروں گا، میں آپ کے ساتھ بہت بڑی ڈیلیں کروں گا، اور میں آپ کے ساتھ آپ کو لے کر اپنے ساتھ چلوں گا۔ اب جو معاہدے کیے گئے ہیں ان کے حوالے سے تھوڑا سا میں ناظرین گرامی آپ کو بتا دوں کہ محمد بن سلمان جب سعودی عرب سے گیا تھا تو وہ اپنی پوری معاشی ٹیم لے کر گیا تھا، اور بھارت کی جو پوری جو معاشی ٹیم ہے بھارت کی، جو بھارت کا پورا ایک ایسا حلقہ ہے کہ جو بھارت کی معیشت کے اوپر بڑی کڑی نظر رکھتا ہے، ان کے ساتھ بیٹھ کے اب ایک جانب مودی بیٹھا ہوا تھا، اس کے ساتھ معاشی ٹیم بیٹھی ہوئی تھی اس کی، دوسری جانب محمد بن سلمان بیٹھا ہوا تھا، اس کی ساری معاشی ٹیم بیٹھی ہوئی تھی۔ تو ان حالات کے اندر پھر بھارت کی معاشی ٹیم نے سعودی عرب کی معاشی ٹیم کو سمجھایا کہ آپ لوگ یہاں پر یہ کام کریں، آپ لوگ یہاں پر یہ پروجیکٹ لے کر آئیں، آپ لوگ یہاں پر اس کام میں انویسٹمنٹ کریں، تو پھر آپ دیکھیں گا کہ آپ کو کتنا زیادہ فائدہ ہوگا اور اس کا ہمیں کتنا زیادہ فائدہ ہوگا۔ انرجی کے حوالے سے انہوں نے بہت بڑا معاہدہ کیا ہے، انرجی کے بعد ٹریڈ کے حوالے سے انہوں نے بہت زیادہ بڑا معاہدہ کیا ہے، پھر ڈیفنس کے حوالے سے انہوں نے معاہدہ کیا، سیکیورٹی کے حوالے سے انہوں نے معاہدہ کیا، ہیلتھ کے حوالے سے انہوں نے معاہدہ کیا، فوڈ کے حوالے سے انہوں نے معاہدہ کیا۔ یہ سارے معاہدے انہوں نے کیے ہیں، یہ ساری جو تفصیلات ہیں وہ سعودی عرب کو دی گئی، اور سعودی عرب نے اس کے بعد $100 ارب بھارت میں انویسٹ کرنے کا اعلان کیا۔ ہم $2 ارب کی بھیک مانگتے پھر رہے ہیں پوری دنیا کے اندر، اور صرف سعودی عرب نے $100 ارب بھارت کے اندر انویسٹ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگائیے کہ سعودی عرب یہ ہے جو $100 ارب کی انویسٹمنٹ کرنے کا اعلان کر گیا ہے، تو کتنا زیادہ پیسہ ہوگا جو امریکہ وہاں پر انویسٹ کرنے جا رہے ہیں، کتنا زیادہ پیسہ ہوگا جو G20 کے دوسرے ممالک وہاں پر انویسٹ کرنے جا رہے ہیں، اور وہاں پر اعلان کر کے آئے ہیں کہ جی ہم یہاں پر انویسٹمنٹ کریں گے۔ 2019 میں محمد بن سلمان پاکستان آیا تھا، اور اس نے پاکستان آ کر یہ کہا تھا، اس نے پاکستان آ کر یہ اعلان کیا تھا کہ آپ مجھے اپنا انویسٹمنٹ پلان دیجئے کہ آپ کس کس چیز کے اندر انویسٹمنٹ کروانا چاہتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سی چیز کے اندر میں پیسہ لگاؤں تو پھر وہاں سے آپ کو بھی بچت ہو اور مجھے بھی بچت ہو۔ تو وہاں پر پلان دیا گیا، اور اس پلان کے اوپر عمل درآمد کے حوالے سے کام بھی شروع کیا گیا، مگر پھر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت چلی گئی۔ اب محمد بن سلمان جو پاکستان نہیں آیا تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ پاکستان کے پاس دیکھیے محمد بن سلمان کا ٹائم اتنا فضول نہیں ہوتا کہ وہ یہاں پر آئے 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ وہ یہاں پر بیٹھا رہے اور چائے پیے اور گپے شپے لگائے اور پھر چلا جائے، ایسا نہیں ہوتا۔ وہ اس وقت 2 چیزوں کے اوپر فوکس کیے ہوئے ہیں، ایک تو اپنے ملک کو ترقی دلوانے کے اوپر، اور دوسرا دوسرے ممالک کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کے حوالے سے۔ اب پاکستان وہ آتا تو پاکستان کے بعد دیکھیں وہ پاکستان اس وقت آتا جب پاکستانی حکومت اس کو یہ بتاتی کہ جی ہم نے اس چیز کے اوپر انویسٹمنٹ کرنے کے حوالے سے آپ کے ساتھ ڈسکشن کرنی ہے، ہم اپنے ملک کے اندر اتنا امن لے آئے ہیں، ہمارے ملک کے اندر سے منی لانڈرنگ اس حد تک ختم ہو گئی ہے، ہمارے ملک کے اندر سے بدامنی اس حد تک ختم ہو گئی ہے، ہمارے ملک کے جو مافیاز ہیں ان کے اوپر ہم نے مکمل کنٹرول کر لیا ہے، ہمارا ملک جو ہے وہ FATF کی جو گرے لسٹ تھی اس میں سے نکلنے میں کامیاب ہو چکا ہے، ہمارے ملک کے حالات اب بہتر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ لیکن یہ ساری معاملات، یہ ساری باتیں محمد بن سلمان کو وہ نہیں بتا سکتے تھے، کیونکہ محمد بن سلمان واضح طور پر یہ کہہ سکتا تھا کہ اگر تمہارے ملک کے حالات اتنے اچھے ہوتے تو پچھلے 1 سال کے دوران جو 17 لاکھ پاکستانی چھوڑ کر آئے ہیں تمہارا ملک، اور سب سے زیادہ لوگ جو پاکستانی تھے وہ ہمارے ملک میں آئے ہیں، تو پھر وہ کیوں آئے، وہ اپنی فیملیز کو چھوڑ کر کیوں آئے، وہ اپنے کاروبار ٹھپ کر کے ہمارے ملک کے اندر آ کر انویسٹمنٹ کیوں کر رہے ہیں، انہوں نے ہمارے ملک کے اندر آ کر بڑی بڑی جائیدادیں، بڑے بڑے کاروبار کیوں شروع کیے ہیں، انہوں نے یورپی کنٹریز کے اندر جا کر اپنے بزنس کیوں سٹارٹ کیے ہیں۔ تو یہ بات محمد بن سلمان پھر ان سے پوچھ سکتا تھا، اس لیے انہوں نے بتایا ہی نہیں کہ جی ہمارے پاس جو انویسٹمنٹ پلان ہے وہ کون سا ہے، کیونکہ انویسٹمنٹ پلان ان کے پاس کوئی تھا نہیں، اور یہی وجہ ہے کہ محمد بن سلمان کا وقت اتنا فضول نہیں تھا کہ وہ پھر پاکستان کے اندر آتا یا پاکستان کے اندر بیٹھ کے چائے پیتا یا یہاں پر آ کر لوگوں سے ملاقاتیں کرتا، یہاں پر آ کر پاکستان کی عوام کو کوئی جھوٹی خوشخبری سناتا۔ تو اس نے اپنی خاموشی سے عزت بھی بچا لی، اس نے پاکستان کی بھی عزت بچا لی کہ وہ وہاں سے پاکستان کی فضائی حدود استعمال کرتے ہوئے بھارت پہنچا، بھارت کے اندر اس نے $100 ارب کی انویسٹمنٹ کا اعلان کیا، اور پھر وہیں سے دوبارہ اپنے ملک سعودی عرب گیا اور پاکستان کی فضائی حدود استعمال کرتے ہوئے گیا، اور پاکستان کو بتایا کہ تمہاری ویلیو، تمہاری اہمیت، تمہاری اوقات ٹوٹل کل ملا کر اتنی سی ہی ہے کہ اب تم لوگ
यही देख लो कि अपने मुल्क के अंदर तुम अमन नहीं लाए हो तो हमारे लिए तुम्हारे मुल्क में आना बिल्कुल नामुमकिन हो चुका है। और फिर ये है भी सच, वो पाकिस्तान आता तो पाकिस्तान को सिक्योरिटी देने के हवाले से जितने चैलेंजेस का सामना करना पड़ता, ये एक अलग कहानी है कि फिर पाकिस्तान को इस हवाले से कितने बड़े पैमाने पर मेहनत करनी पड़ती। बहरहाल ये जो सारे मामलात हैं, अब इन मामलात के अंदर देखना चाहिए कि पाकिस्तान के हालात कब बेहतर होते हैं और मोहम्मद बिन सलमान दोबारा पाकिस्तान कब आते हैं और इन्वेस्टमेंट करने का ऐलान करते हैं।